बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल केव ऑफ फैशन में। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी सिल्क के खूबसूरत ड्रेसेस के बहुत ही खूबसूरत ड्रेस आइडियाज़। ये तमाम ड्रेसेस न्यू और यूनिक हैं। अगर आप भी सिल्क के ड्रेसेस बनवाना चाहते हैं और आपको समझ नहीं आ रही कि किस तरह का ड्रेस डिज़ाइन किया जाए, तो इन डिज़ाइन से आप ले सकते हैं बहुत ही आसानी से अपने नए ड्रेस को डिज़ाइन करने के लिए मदद और दे सकते हैं अपनी वार्डरोब को एक नया लुक। तो देखते रहिए, तमाम डिज़ाइंस बहुत ही खूबसूरत और यूनिक हैं और एंजॉय करते रहिए और लेते रहिए इस वीडियो से अच्छे अच्छे आइडियाज़। शुरू करती हूँ आज की ये वीडियो एक बहुत ही खूबसूरत वाक़ये से। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक सूफी अल्लाह के जिक्र में शब बेदारी कर रहा था। शैतान ने कहा, ए सूफी खामोश रह, तेरे जिक्र का क्या फ़ायदा, अल्लाह की तरफ से जवाब नहीं आ रहा। सूफी दिल बर्दाश्ता होकर सो गया। ख्वाब में हज़रत खिज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुलाकात हुई। आपने फरमाया, अल्लाह के जिक्र से क्यों गाफिल हो गए हो? सूफी कहने लगा, अल्लाह की तरफ से जवाब नहीं आ रहा, इसलिए जिक्र छोड़ दिया। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह कहता है, ए बंदे, तेरा अल्लाह कहना ही मेरा जवाब है। जब तक तेरा पहली बार अल्लाह कहना कबूल नहीं होता, इस वक़्त तक मैं दूसरी बार कहने की तौफीक नहीं देता। तो शुक्र अदा कीजिए इस बात पर कि अल्लाह ने आपको अपना जिक्र करने की तौफीक अता फरमाई है, और ये अल्लाह ही की तौफीक है कि आप अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह को आवाज़ लगाते हैं, अल्लाह से अपना ताल्लुक़ मजबूत करते हैं। और अल्लाह से अपना ताल्लुक़ इतना मजबूत बनाओ कि जिस रोज़ तुम अल्लाह को आवाज़ ना लगाओ, उस रोज़ अल्लाह फरिश्तों से कहे कि मेरे बंदे की आज आवाज़ नहीं आई, पता करो उसका और मेरी मदद उस तक ले जाओ, मेरा रहम उस तक ले जाओ ताकि मुझे उसकी आवाज़ आए और वो मुझसे कहे कि या अल्लाह मैं ठीक हूँ। अल्लाह के साथ अपनी मोहब्बत को बढ़ाओ, अल्लाह की कुदरतों पर यकीन रखो, अल्लाह की ज़ात से कभी भी मायूस ना हो, क्योंकि मायूस तो वो होते हैं जिनका कोई रब नहीं होता। दिल तो उनका टूटता है जो रब से जुड़ते नहीं हैं। और जानते हो कि बेसुकून कौन रहता है? याद रखो, बेसुकून वो होते हैं जिनको रब याद करना याद ही नहीं होता। जिंदगी तो उनकी खूबसूरत होती है जो रब पर तवक्कल करने वाले होते हैं। और याद रखें, उन्हीं की जिंदगियां बदलती हैं जो सब्र करके दिखाते हैं, जो अल्लाह को राज़ी करके दिखाते हैं। जो अल्लाह को राज़ी करते हैं, अल्लाह भी उनको राज़ी कर देता है। और याद रखें कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। ज़िंदगी में बहुत सी ऊंच नीच हो जाती हैं, ये ज़िंदगी का हिस्सा है। आपको पता नहीं चलता कि कब आपके दोस्त और बहुत से चाहने वाले आपसे बेवफाई कर जाते हैं। यही हमारी ज़िंदगी है। अल्लाह से आसानियाँ मांगते रहें, अल्लाह पर तवक्कल करते रहें। अल्लाह पर तवक्कल का मतलब ये है कि आप बुरी से बुरी कंडीशन में भी अच्छे की उम्मीद रखकर अपने दिल को थामे रखें। आप कांपते हाथों और पैरों के बावजूद भी खुद को काम डाउन करने में कामयाब हो जाएं, सिर्फ इसलिए कि आपका रब आपके लिए काफ़ी हो जाएगा। आप जानते हैं कि कोई आपकी मदद नहीं कर सकता सिवाय अल्लाह के। अगर आप नामुमकिन हालात में बैठे हैं तो अपने दिल और दिमाग को ये समझाएं कि मेरा अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह के एक हुक्म से मेरे सारे काम बन जाएंगे और अल्लाह के सिवा मेरी कोई मदद नहीं कर सकता। अगर कोई ज़रिया नहीं है तब भी मेरा अल्लाह मेरी मदद ज़रूर करेगा। आप यकीन रखें कि अगर आप अल्लाह पर यकीन रखते हैं तो अल्लाह आपके यकीन को कभी नहीं तोड़ता। अल्लाह पर अपना तवक्कल इतना मजबूत करें, इतना मजबूत करें कि शैतान भी उसको ना तोड़ सके। इस दुनिया में कुछ भी ऐसा नहीं है जो बेमकसद पैदा किया गया हो।
یہاں ہر تخلیق کے پیچھے ایک مقصد چھپا ہوتا ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کی پریشانیاں، ان کے پیچھے کوئی مقصد نہیں ہے؟ ان پریشانیوں کا مطلب ہے کہ آپ باری باری ہر سہارے سے امید لگاؤ، لیکن جب کوئی بھی سہارا آپ کے کام نہ آئے اور آپ تھک ہار کر سوچیں کہ میں کدھر جاؤں، تو آپ کو اللہ کا سہارا نظر آئے۔ آپ اللہ کے در پر جائیں، اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں، اس کے سامنے سجدے کریں، اپنے سر کو جھکائیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کریں اور اللہ سے سہارا طلب کریں۔ جب آپ کی نگاہیں اور آپ کے ہاتھ صرف اللہ کی طرف اٹھیں گے تو یہ اللہ کے لیے خالص ہونے کی دلیل ہے۔ اور جب آپ خالص ہو کر اللہ کو پکارتے ہیں تو آپ جانیں گے کہ آپ کا رب کتنا غنی اور کتنا رحمان ہے، اور وہ کیسے بڑے سے بڑے اور ناممکن سے ناممکن حالات کو بھی ایک کن کی بدولت سنوار سکتا ہے۔ ہمیشہ صبر کرتے رہا کریں، کوئی بھی پریشانی ہو، کسی بھی قسم کے حالات ہوں، صبر کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑیں۔ آپ جانتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ نے سب سے زیادہ زور صبر پر دیا ہے۔ صبر پر اتنا زور کیوں دیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بار بار اپنے بندوں کو صبر کی تاکید کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ صبر ایک مشکل چیز ہے، خاص کر درد اور غصے کی حالت میں۔ نہ تو صبر کرنا آسان ہے اور نہ ہی صبر آسانی سے آتا ہے۔ صبر آپ کو ہر لحاظ سے، ہر طور پر، جسمانی طور پر، روحانی طور پر، جذباتی طور پر، دماغی طور پر تھکا دیتا ہے اور توڑ دیتا ہے۔ اس لیے ہمارا رب قرآن میں ہمیں بار بار صبر کرنے کے لیے حوصلہ اور ہمت دیتا ہے۔ اسی لیے ہمارے رب نے ہم سے وعدہ فرمایا ہے کہ اگر ہم صبر کریں گے تو وہ ہمارا ساتھ دے گا اور ہم ہمیشہ اسے اپنے ساتھ پائیں گے۔ یاد رکھیں، صبر کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے۔ اگر وہ کوئی چھوٹی چیز ہوتی تو اللہ نے اس کے لیے اتنا بڑا اجر نہ رکھا ہوتا۔ اس بات کا یقین اپنے دل میں بٹھاؤ کہ ہر چیز کو اللہ نے بنایا ہے اور اللہ نے وقت کے مطابق ہر چیز تمہارے لیے پلان کر رکھی ہے کہ تمہیں فلاں چیز فلاں وقت پر ملنی ہے۔ تو اپنے آپ کو ادھر ادھر بھگا کر مت تھکاؤ، کیونکہ یہ بے وقوفی ہے۔ کیونکہ اللہ کی بات پر اور اس کی قدرت پر یقین رکھو۔ اگر تمہیں اللہ کی ذات پر یقین آ جائے گا اور تمہیں اس بات کا یقین ہوگا کہ ہر چیز کی بادشاہت صرف اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، تو یقین رکھو تمہاری آدھی سے زیادہ مشکلیں حل ہو جائیں گی۔ یہ دنیا سوائے ایک بھول بھلیاں کے اور کچھ نہیں ہے۔ یہاں آپ کو بھیجا گیا ہے تاکہ آپ کھوئے ہوئے راستوں میں سے سیدھا راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کریں، وہ راستہ جو اللہ تک لے جاتا ہے۔ اللہ نے اس راستے کی پہچان بھی کروا دی ہے، اس راستے پر چلنے کے لیے رہنما بھی بھیج دیے۔ صرف ایک یقین والے دل اور کوشش والے ذہن کی ضرورت ہے اس راستے پر چلنے کے لیے، تاکہ وہ راستہ آپ کو آپ کی منزل تک لے جائے۔ اللہ سے دعائیں کرتے رہیں، آپ کی دعاؤں کا جواب ضرور آئے گا، اور جب وہ آئے گا تو آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ آپ یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ اکیلے ہیں، جبکہ آپ کا رب روز آپ کو 5 دفعہ دن میں ملاقات کا بلاوا بھیجتا ہے۔ اپنے رب کے بلاوے کو نظر انداز کر کے آپ خود اکیلے ہو جاتے ہیں، ورنہ اللہ تو اپنے بندوں کو نہیں بھولتا۔ اللہ تو 5 وقت ہر بندے کو اپنے در پر دعوت دیتا ہے، تو اللہ کی دعوت پر لبیک کہہ کر فوراً نماز کے لیے حاضر ہو جایا کریں۔ اللہ کے سامنے اپنے دکھڑے بیان کیا کریں، اپنی حاجتیں، اپنی ضرورتیں، اپنی خواہشیں سب اللہ کے سامنے بیان کیا کریں۔ آپ یقین کریں آپ کے دل کا بوجھ بالکل ہلکا ہو جائے گا، اور آپ جن بھی پریشانیوں یا حالات کا شکار ہیں ان میں سے آدھی سے زیادہ پریشانیاں ہمارے اللہ پر توکل نہ کرنے کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اگر ہم اللہ پر توکل کریں، اللہ سے دعائیں کریں، تو اللہ ہمارے دل میں ایک ایسا سکون اتار دیتا ہے جس کا کوئی نیم البدل نہیں ہے۔ اللہ کے پسندیدہ بندے بننے کی کوشش کریں، اور پتہ ہے کہ اللہ کے پسندیدہ لوگ کون ہوتے ہیں؟ جو اس کی طرف پلٹ آنے والے ہوتے ہیں، جو توبہ کرنے والے ہوتے ہیں۔ اپنی زندگی میں استغفار کو اپنا معمول بنائیں، اپنے اعمال کو سنوارنے کی کوشش کریں۔ صرف زبانی توبہ نہ کریں بلکہ اپنے اعمال کو بھی چینج کرنے کی کوشش کریں۔ نماز اور قرآن کی طرف پلٹ آئیں، نوافل کا اہتمام کریں، اور اپنے رب کے ساتھ ملاقات کے لیے
तहज्जुद के वक़्त ख़ास तौर पर उठकर उसकी बारगाह में हाजिर हो जाया करें। अब यकीन करें कि अल्लाह आपके लिए ऐसी जगह से रास्ता निकालेगा कि जिसका आपने गुमान भी नहीं किया होगा। अल्लाह की हम्दो सना बयान करते रहें। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बार बार इरशाद फरमाया है कि सुबह शाम अपने रब की तस्बीह बयान करते रहो। याद रखो कि पूरी कायनात अल्लाह की तस्बीह में लगी हुई है। कुरान की बहुत सी सूरतें हैं जो तस्बीह के तरफ बढ़ते रहें। जब हम अल्लाह की तरफ एक कदम बढ़ाते हैं तो अल्लाह हमारी तरफ 10 कदम बढ़ाता है, और अगर हम एक हाथ अल्लाह की तरफ बढ़ाते हैं तो एक अल्लाह ताला दौड़कर हमें गले लगा लेते हैं। तो अल्लाह से दूर मत जाएं, अल्लाह के करीब होते चले जाएं। तस्बीह के साथ, जिक्र के साथ, नमाज़ों के साथ, नवाफिल का एहतमाम करते हुए। उम्मीद करती हूँ ये सब बातें आपको बहुत पसंद आई होंगी और इन बातों ने आपका भी ताल्लुक़ अल्लाह के साथ मज़ीद मजबूत किया होगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वीडियो को जाने से पहले लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि हम मिलते रहें बार बार और करते रहें अच्छी अच्छी बातें। अल्लाह हाफिज़।